अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी मेज़बान नदा आसिफ। नाज़रीन, पीपल्स पार्टी और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान को एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से लफ्ज़ी गोलाबारियों का जो है निशाना जो है बनाया गया। उनका कहना यह है कि नवाज़ शरीफ जो है वो नया लाडला बन चुके हैं और इसके अलावा डॉक्टर्स ने जो है उनको जो है सफ़र के साथ साथ सियासत की भी इजाज़त दे दी है और जो है मुत्तहदा को भी जो है तीर के जो है निशाने पर रखा गया। कहा यह जाता है पीपल्स पार्टी की जानिब से, सईद गनी की जानिब से कि जो है मुत्तहदा जो है वो कराची की सियासत का मुर्दा घोड़ा है। मुत्तहदा जो है कब की ख़त्म हो चुकी है। इस हवाले से प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से नादिर खिलजी साहब, पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मौजूद हैं सरदार नज़ाकत साहब। आप दोनों की खुशामदीद कहूँगी प्रोग्राम में। सर, पहले तो मैं चाहूँगी जी, जो भी जो नए नए स्टेटमेंट्स जो है पीपल्स पार्टी की जानिब से सामने आ रहे हैं, अब कभी कोई मिनिस्टर जो है वो कोई तनकीद करता हुआ नजर आता है। इलेक्शन से रिलेटेड भी जो है वो इलेक्शन से रिलेटेड भी काफ़ी जो है तनकीद का निशाना बनाया गया और जो है ये कहा जा रहा है कि जो है इस बार फिर से 2018 वाले इलेक्शन जो हम रिपीट होने देंगे दोबारा से। वो सारी बातें जो है बार बार सुनने में आ रही है। फिर जो है दोनों तरफ से जो लफ्ज़ा गोलाबारियों का जो है वो सिलसिला चल रहा है। तो ये जो जैसे इलेक्शन करीब आते हैं, पहले आप लोगों का इत्तेहाद थी, अच्छी अंडरस्टैंडिंग थी पीडीएम की जब आप लोगों ने हुकूमत बनाई थी, एकदम से जो इतनी कशीदगी आपस में क्यों? बहुत शुक्रिया। देखें, सबसे पहली बात है कि एमकेएम, जब भी कराची के लोगों ने एमकेएम को मैंडेट दिया, आपको याद होगा कि 2008 में पीपल्स पार्टी को एमकेएम के दोस्तों की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान की वाहिद पॉलिटिकल पार्टी है जो सबके मैंडेट का एहतराम करती है और एमकेएम को जैसा तैसा मैंडेट मिलता था। वो आज सबको पता है कि कैसा मैंडेट मिलता था एमकेएम को, लेकिन उसमें भी पीपल्स पार्टी उनको रिस्पेक्ट करती थी और उनके मैंडेट का एहतराम करती थी और उनको साथ भी रखा। कुछ अरसे से हम देख रहे हैं कि जब से पीएसपी का मर्जर हुआ एमकेएम में और कुछ लोग ज़ाहिर है एमकेएम में आके जिस तरह पीपल्स पार्टी के ऊपर क्रिटिसिज्म करते हैं, मैं ये समझता हूँ कि ज़ाहिर है पाकिस्तान के अंदर किसी की पॉलिटिक्स अगर किसी को सेव करना है, पॉलिटिकली फ्यूचर को सेव करना है, तो उसको पीपल्स पार्टी और पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के ऊपर क्रिटिसाइज करके ही उसका कद काट बन सकता है। बहुत अनफॉर्चुनेट था कि एमकेएम के दोस्त कंटिन्यूसली पीपल्स पार्टी के ऊपर क्रिटिसिज्म कर रहे हैं और मैं नहीं समझ रहा हूँ कि उनका कोई जवाब बनता है। इलेक्शन लड़ें, इलेक्शन में आए, हिस्सा लें, लेकिन एमकेएम बड़ी मुश्किल से एक दहशतगर्द तंजीम का एक लेवल उसके ऊपर लगा हुआ था, जो खुद भी एडमिट करते हैं। एमकेएम के जो मुस्तफ़ा कमाल साहब हैं, आज अपने सारे इंटरव्यूज के अंदर कहते हैं कि हमारा सिग्नेचर ये था कि हम बोरी बंद लाशें तो करते थे लेकिन बल्दिया फैक्ट्री को डिफेंड कर रहे थे। वो तो बल्दिया फैक्ट्री में देखें, बल्दिया फैक्ट्री को डिफेंड करते हुए उन्होंने कहा कि हमारा ये सिग्नेचर नहीं था, ये सिग्नेचर था। फिर वो जिस तरह की राह के साथ अपना कनेक्शन, सारी चीजें पूरी दुनिया के सामने रख रहे हैं। हमने बहुत वार्मली वेलकम किया था एमकेएम को, जब एमकेएम की जो मिलिटेंट विंग को अलग करके एमकेएम एक पॉलिटिकल फेस लेके पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिक्स में आई है। हमने इसको बड़ा वेलकम किया है और हम ये समझते हैं कि एमकेएम एक मेन स्ट्रीम पार्टी है पाकिस्तान की और सिंध की दूसरी बड़ी सियासी पार्टी है, लेकिन कुछ ऐसे कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट देके अपनी पॉलिटिक्स को बचाने के लिए, और फिर मैं ये समझता हूँ कि एमकेएम के दोस्तों को ये भी सोचना चाहिए कि हम किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं। आप देखें ना, कल मुस्तफ़ा कमाल साहब की जो स्टेटमेंट थी एमकेएम की मौजूदा लीडरशिप के लिए, आपको याद होगा कि मौजूदा कन्वीनर के लिए वो जिस तरह कह रहे थे कि जी वो राह के कहने पे पूरी दुनिया में जाके पाकिस्तान के खिलाफ खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने कैंपेन की है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये मुस्तफ़ा कमाल साहब कह रहे हैं। तो मैं मुस्तफ़ा कमाल साहब की पिछली बातें बता रहा हूँ आपको। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ना ज़ाहिर है एमकेएम ने भी यहीं पे रहना है, पॉलिटिक्स करनी है, पीपल्स पार्टी ने यहीं पे रहना है, पॉलिटिक्स करनी है। तो हमें जो एक रिकन्सिलिएशन की पॉलिसी थी मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो शहीद की, हम तो उसके मुताबिक चल रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि एमकेएम के दोस्तों को भी टॉलरेट करना चाहिए और पीपल्स पार्टी के खिलाफ गैर ज़रूरी और बिलखुसूस पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के खिलाफ जो स्टेटमेंट आएगी तो उसको कभी टॉलरेट नहीं किया जाएगा। मैं आपके चैनल के तवस्सुत से एमकेएम के दोस्तों को रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपनी पॉलिटिक्स जरूर करें, अपना मैनिफेस्टो अवाम के सामने रखें, अवाम को बताएं कि पहले एमकेएम ये थी और अब एमकेएम ये है, इसमें हमें कोई एतराज नहीं है। लेकिन खामखा पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को क्रिटिसिज्म करना
اور یہ ساری چیزیں کرنا میں نہیں سمجھ رہا ہوں کہ مناسب بات ہے. اور جب ایک طرف سے بات آئے گی تو پھر دوسری طرف سے بھی بات آئے گی. پھر اس شہر نے بہت کچھ دیکھا ہے, شاید ہی پاکستان کا کوئی ایسا علاقہ ہے جس سے یہاں سے لاشیں نہیں گئی ہیں. یہ ماضی کا حصہ ہے. ہم ساری چیزیں بھول کے ایم کیو ایم کے ساتھ ایک اچھا تعلق قائم کرنا چاہتے ہیں, ایم کیو ایم کے ساتھ ورکنگ ریلیشن شپ چاہتے ہیں. لیکن ایم کیو ایم اگر آج کسی کے کہنے پہ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ الائی بننا چاہ رہے ہیں تو ہمیں اس سے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے اوپر جو کرٹیسزم ہوگا, پاکستان پیپلز پارٹی کا ٹاپ ٹو باٹم لیڈرشپ یا کوئی کارکن اس کو ٹالریٹ نہیں کرے گا, ہم اسی طرح جواب دیں گے. یہ ساری چیزیں اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کنٹینیوسلی ایک مہینے سے جو ان کے ورکرز کنونشنز ہو رہے ہیں, بالخصوص ملیر میں جو جس طرح کی باتیں ہوئی ہیں, یہ بڑا انفارچونیٹ تھا. اس میں کوئی سمجھدار لوگ جو ایم کیو ایم کے ہیں ان کو اس چیز کا نوٹس لینا چاہیے اور یہ چیز سمجھنی چاہیے کہ بڑی مشکل سے کراچی میں ایک امن ہوا ہے. کراچی میں جو متعصبانہ گفتگو ہوتی ہے اس سے اجتناب کرنا چاہیے سب کو, تاکہ اس شہر کے اندر سارے لوگ, ساری جو اکائیاں ہیں وہ مل کے رہیں. پولیٹکس اپنی جگہ پہ ہے, پیپلز بہت سارے لوگ مختلف زبانیں بولنے والے ایم کیو ایم کے اندر بھی ہیں, اسی طرح بہت ساری زبانیں بولنے والے پیپلز پارٹی کے اندر بھی ہیں. سب کو مل کے اس شہر اور اس ملک کو آگے لے کے چلنا چاہیے. اور اپنی اپنی سٹیٹمنٹ کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن مینیفیسٹو اپنا سامنے رکھنا چاہیے, پروگرام سامنے رکھنا چاہیے, نہ کہ صرف پیپلز پارٹی یا پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے اوپر کرٹیسزم کر کے اپنی پولیٹکس کو زندہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ دونوں طرف سے سیز فائر ہونا چاہیے اور دونوں طرف سے اپنا اپنا پروگرام دیا جانا چاہیے, نہ کہ ایک دوسرے کے اوپر غیر ضروری کرٹیسزم ہو سکے. اچھا ٹھیک ہے, صحیح ہے. ابھی آپ کو میرے خیال سے پتہ ہی ہوگا, آپ کے جو پشاور کے جو مرکزی اطلاعات کے جو ارباب جہانگیر آسما جہانگیر جو ہے, انہوں نے جو اپنی پارٹی جو ہے سے استعفیٰ دے دیا ہے اور پارٹی کا جو عہدہ ہے وہ بھی انہوں نے چھوڑ دیا ہے. اب جو ہے کوئی اور پارٹی میں بھی جوائن کرنے کا جو ان کا ارادہ ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. پولیٹیکل پارٹیوں کے اندر لوگ آتے بھی ہیں, جاتے بھی ہیں, پولیٹکس کرتے ہیں. یہ ہر آدمی کا ایک رائٹ ہوتا ہے کہ جس کو مرضی چوائس اس کی ہوتی ہے کہ وہ کس پولیٹکس کے اندر کون سی پولیٹیکل پارٹی جوائن کرے. اچھی بات ہے. اگر کوئی بہت سارے لوگ پیپلز پارٹی میں آتے بھی ہیں, بہت سارے پیپلز پارٹی سے جاتے بھی ہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ پیپلز پارٹی میں کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے. جہاں پہ لاکھوں کی تعداد میں, کروڑوں کی تعداد میں پیپلز پارٹی کے کارکن, پیپلز پارٹی کے لیڈرشپ, پیپلز پارٹی کے ووٹر سپورٹر موجود ہیں, تو وہاں پہ ایک دو بندوں کو چھوڑنے سے یا آنے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. میں اس حوالے سے مجھے زیادہ معلومات نہیں ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو لوگ پیپلز پارٹی آج چھوڑ کے جا رہے ہیں, آج بہت سارے لوگ 2018 میں بھی پیپلز پارٹی چھوڑ کے گئے تھے, جن کے دروازے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے مکمل طور پہ بند کیے ہوئے ہیں. حالانکہ بہت سارے لوگوں نے پنجاب سے, کے پی سے, بلوچستان سے, سندھ سے ہم سے کانٹیکٹ کیے, لیکن ہم نے ان کو پارٹی کے اندر سپیس دینے کی بالکل بات نہیں کی. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو فیصلی بٹیرے ان کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے. ٹھیک ہے. نادر خلجی صاحب, آپ نے جو ہے سردار نزاکت صاحب کی جو ہے وہ پوری گفتگو سنی. نادر خلجی صاحب, آپ نے ایم کیو ایم میں جو ہے ایم کیو ایم کا لقب دیا گیا ہے پاکستان کراچی کی سیاست میں مردہ گھوڑے کا, اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ کب کی ختم ہو چکی ہے, اور ایم کیو ایم جو یہ ابھی کام کر رہی ہے تو یہ ساری چیزیں نہیں کرنی چاہیے. اسپیشلی ابھی سردار نزاکت صاحب نے کہا کہ ملیر میں جس طرح کی کامنٹس پاس کیے گئے تھے, ان کی جو لیڈرشپ ہے, جو سمجھدار لوگ ہیں, کم از کم ان کو اس پہ نوٹس لینا چاہیے. جی, کیا باتیں ہوئی تھیں ایسی؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا یہاں مجھے بلانے کا. میں آپ سے ایک بات کہوں گا کہ دیکھیں, ایم کیو ایم جو ہے ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, اور پولیٹیکل پارٹی کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا عوام کے ساتھ رابطہ رہتا ہے, اور عوام کے مسائل کا ہم لوگ ہر وقت ان کے اوپر غور و فکر کرتے رہتے ہیں, اس کو ٹھیک کرنے کی, ان کو بہتر کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. ہمارے پاس جتنے وسائل ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں, اس کے حساب سے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان چیزوں کو ٹھیک کریں جس سے ہماری عوام جو ہے تکلیف سے گزر رہی ہے. ابھی میں نے ماشاءاللہ 10 منٹ سے سردار صاحب کی گفتگو سنی, لیکن مجھے خوشی ہوتی کہ اگر یہ بھی بتاتے کہ ہم نے پیپلز پارٹی نے کیا کیا کام کیے ہیں, کیا کیا چیزیں ڈیلیور کی ہیں. جس وقت آپ کو یاد ہوگا عمران خان کی گورنمنٹ ختم ہوئی تھی اور عمران خان نے تقریریں شروع کری تھیں, تو ہر کوئی یہ کہتا تھا کہ بھائی آپ نے اتنے سالوں میں 3 ساڑھے 3 سال میں آپ نے ڈیلیور کیا کیا, آپ اس کا ذکر کرتے نہیں ہیں.
کہ ڈیلیور آپ نے کیا کیا، اور باتیں آپ سب کرتے ہیں، سب کو برا بلا کہتے ہیں، کسی کو ڈاکو، کسی کو کچھ، سب کچھ کہتے ہیں، لیکن جو عوام کو ڈیلیور کیا ہے اصل چیز وہ ہے. دیکھیں ہم ہر پولیٹیکل پارٹی کا اصل کام کیا ہے؟ اصل کام ہے عوام کو ڈیلیور کرنا، اصل کام ہے عوام کے مسائل کو حل کرنا، عوام کی تکالیف کو کم کرنا. اس کے اوپر ہمارا فوکس ہونا چاہیے. ہمارا فوکس جب اس کے اوپر ہوتا ہے تو اس میں پھر اگر کوئی ہماری مخالف پارٹی اس کے ہماری نظر میں اگر اس کے حساب سے اس کام نہیں کر رہی ہے تو ہمارا حق بنتا ہے ہم اس پہ تنقید بھی کریں، اور ہم اس پہ تنقید کرتے ہیں. باقی جہاں تک باتیں نا کہ ایم کیو ایم ماضی کا میں کیا تھی، گھوڑا تھی، مردہ ہے، زندہ ہے، کیا ہے. کمال صاحب کے جو سٹیٹمنٹس اچھا بتائے تھے، میں سب بتاتا ہوں نا آپ کو، جو را کے حوالے سے اور پھر جو میں سب بتاتا ہوں. یہ دیکھیں یہ کام کرنا، یہ باتیں بھی کی گئی تھیں. یہ جو باتیں ہیں نا کہ یہ مردہ گھوڑا ہے یا اس میں اب جان نہیں رہی یا کچھ جو جس طرح بھی مختلف طرح کی باتیں کرتے ہیں، بھائی اگر اس میں اتنا ہی مردہ گھوڑا ہے تو آپ کو کیا پریشانی ہے یار؟ آپ کے لیے تو پھر کھلا میدان ہے، پھر آپ مزے کریں، آپ کو تو کوئی روکنے والا ہی نہیں ہے، آپ کے خلاف کوئی بولنے والا ہی نہیں ہے. پھر آپ کو ہر وقت ہر پریس کانفرنس میں، ہر تقریر میں ہمارا ذکر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے، دیکھیں یہ چیز ثابت کرتی ہے کہ ایم کیو ایم ایک بہت بڑی طاقت ہے. ایم کیو ایم میٹر کرتی ہے. ایم کیو ایم کراچی کی اربن ایریا، سندھ کے اربن ایریاز کی ایک قوت ہے، اور یہاں پہ اس کی آواز سنی جاتی ہے، عوام اس کی یہ بات سنتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اس کا جو کمپلیکشن ہے، جو اس کی ٹیکسچر ہے، اس کو خراب کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اس کو بدنما بنا کے لوگوں کے سامنے پیش کیا جانے کی کوشش کی جاتی ہے. ہم پہلے آپس میں ایک دوسرے کے خلاف بول رہے تھے، آج ہم ایک دوسرے کے حق میں بول رہے ہیں، نہیں بول رہے ہیں. بھائی جب ہمیں اعتراض نہیں ہے، ہمارے جس آپس میں جو لوگ ایک دوسرے کو بولے ان کو اعتراض نہیں ہے، تو آپ کو کیا اعتراض ہے؟ ہمارے گھر کا معاملہ ہے نا، ہم اس کو جیسے مرضی چلائیں، کسی کو کیا اس میں اعتراض ہے؟ ہمارا گھر ہے نا. بھائی اگر یہ لوگ بولتے ہیں کہ بھائی وہ ووٹ جو ہے لندن کا ہے، ووٹ جو ہے ان کا نہیں ہے، یہ سب باتیں ابھی پچھلے دنوں میں ہم نے سنی ہے نا. کسی کا بھی ووٹ ہے تو ایم کیو ایم کا نا. اور ایم کیو ایم رجسٹرڈ پاکستان میں پارٹی کون سی ہے؟ ایم کیو ایم پاکستان. یہ ایک واحد رجسٹرڈ پارٹی ہے، اسی نے الیکشن لڑنا ہے، باقی سب نے تو کسی نے الیکشن لڑنا نہیں ہے. تو وہ کچھ بھی بولتے رہیں. اچھا اب وہ اچھی بات بول رہے ہیں، بری بات بول رہے ہیں، عوام کے فیور میں بول رہے ہیں، نہیں بول رہے ہیں، جو اگر کوئی اس طرح کی باتیں کر رہا ہے تو وہ بھی سب کو ہمارا معاملہ ہے نا. آپ چھوڑ دیں اس کو، آپ فوکس کریں عوام کے اوپر، آپ فوکس کریں عوام کی تکلیفوں کے اوپر، آپ فوکس کریں عوام کو ڈیلیور کرنے کے اوپر. آپ یہ بتائیں کہ آپ نے 22,000 ارب روپیہ لیا پچھلے 15 سال میں. 22,000 ارب روپیہ. ہماری وہ پارٹی ہے جس نے 300 ارب روپیہ 4.5 سال میں خرچ کیا، اور کراچی کو کہاں سے کہاں لے گئے؟ کراچی کو دنیا کی 12 تیز ترین شہروں میں لے گئے، تیز ترین ترقی کرنے والے شہروں میں لے گئے. صرف کتنے؟ 300 ارب روپے سے. 75 یہ 300 ارب 4.5 سال میں اگر آپ لگائیں تو 75 ارب روپیہ سال کا بنتا ہی ہے. ہم ان کی 22,000 کی جو بات کر رہے ہیں، ایک سال کا کتنا بنتا ہے؟ 1,500 ارب، 1,500 ارب روپیہ. ہم کیا کس چیز کو کمپیئر کر رہے ہیں؟ آپ اندازہ لگائیں. پھر اس میں ایم کیو ایم کی پرفارمنس کیا تھی؟ یہ باتیں ہیں ماضی کی، یہ حقیقتیں ہیں ماضی کی، یہ چیزیں ہیں جو ان کے ذہنوں میں ہیں، جو ان کو رات کو ڈراؤنے خواب آتے ہیں نا، وہ اس وجہ سے آتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ دن میں آ کے پریس کانفرنس میں سب باتیں بولتے ہیں کہ یہ اگر دوبارہ ایم کیو ایم پاور میں آ گئی اور اس نے دوبارہ وہ چیز اپنی پرفارمنس دکھا دی تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہماری آئندہ کی ہماری سیاست ختم ہو جائے گی. لوگ اس وقت یاد کر رہے ہیں. آپ کسی کے پاس چلے جائیں، میں آپ سے کہتا ہوں آپ ہمارے دشمن کے پاس بھی چلے جائیں، کہ سڑک پہ کسی آدمی نیوٹرل آدمی کے پاس چلے جائیں، وہ آپ کو کہے گا کہ 2005 سے 2010 میں ایم کیو ایم نے ڈیلیور کیا، ایم کیو ایم نے کراچی کو بنایا. یہ وہ حقیقتیں ہیں. آپ مصطفیٰ کمال صاحب کے دور کی بات کر رہے ہیں. میں مصطفیٰ کمال صاحب کا دور ایم کیو ایم کا ہی دور تھا نا، ایم کیو ایم کا ہی دور تھا. اس میں جو ڈیلیور ہوا اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. اور یہ تو بلدیات ہو گیا نا، مطلب وزارتوں کے بعد آپ لوگوں نے کیا ڈیلیور کروایا؟ سوال یہاں پہ یہ بنتا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیں یہ کہا جاتا ہے جی گورنر ان کا ہے، ٹھیک ہے، اتنے سالوں سے جیسے ابھی انہوں نے کہا، انہوں نے بھی سردار صاحب نے بھی کہا کہ گورنر ان کا ہے. گورنر ایک نمائندہ ہوتا ہے وفاق کا. ایڈمنسٹریٹو پاور اس کے پاس نہیں ہوتی ہے، ایڈمنسٹریٹو پاور ہوتی ہے چیف منسٹر کے پاس. 2010 میں پاس ہوئی ہے یہ جو 18ویں ترمیم، اس کے بعد سے جتنا پیسہ آتا ہے وہ چیف منسٹر کے پاس پارک ہوتا ہے، وہ گورنر کے پاس پارک نہیں ہوتا ہے. آج ہمارا جو چیف منسٹر ہے اس کے پاس 1,500 ارب روپیہ ہر سال آ رہا ہے اور اس کے پاس پارک ہو رہا ہے. وہ آگے سے ڈیلیور جس کو کر رہا ہے. اچھا یہ بات کرتے ہیں کہ جی وہ یہ جو لوکل گورنمنٹ ہے یہ تو ماتحت ہونی چاہیے چیف منسٹر کی، تو بھئی آپ بھی پھر اس کا مطلب وزیر اعظم کے ماتحت ہونے چاہیے.
اس سے تو لاجک یہی بنتی ہے نا. اور اگر آپ اس کے ماتحت ہیں تو آپ تو ان کو, عمران خان آتے تھے, وہ وزیر اعظم تھے نا. آپ کے کراچی شہر سب سے بڑا شہر ہے پاکستان کا, سب سے بڑا کمرشل ہب ہے. یہ چلے گا, یہ ترقی کرے گا تو پورا پاکستان ترقی کرے گا, اس سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا. کراچی جو ہے وہ 4,500 ارب روپیہ ٹیکس دیتا ہے پاکستان کی کٹی کے اندر, اور وہ اس کے اندر ٹوٹل جو ہوتا ہے وہ 7,000 ارب ہوتا ہے, یعنی 65% سے زیادہ ٹیکس صرف کراچی دے رہا ہے. اس کو نظر انداز کیا جاتا ہے ہمیشہ, پی ٹی آئی کی طرف سے بھی اور پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی. اس کا ثبوت یہ ہے کہ دونوں آپس میں بیٹھتے نہیں تھے, بات نہیں کرتے تھے. ایک وزیر اعظم ہے, ایک وزیر اعلیٰ ہے, آپس میں گفتگو نہیں تھی ان کی آپس میں, کوئی کسی کو ریسیو کرنے کا وہ نہیں تھا کہ میں جا کے اس کو ریسیو ہی کر لوں, کم سے کم ایتھیکلی کر لوں. نہیں, آپ کی ورکنگ ریلیشن شپ جب تک نہیں ہوگی تو آپ کس طرح ڈیلیور کریں گے؟ ورکنگ ریلیشن شپ ہوگی, آپ لوگوں کا, عوام کی تکالیف کو کم کریں گے. تو یہ ان باتوں پہ فوکس کرنا چاہیے, ان چیزوں کو کوشش کرنا چاہیے حل کرنے کی. ہمارے پاس اختیارات تھے نا 2005 سے 2010 کے درمیان, ہم نے جب اختیارات تھے, ہمارے پاس میئر تھا, ہم نے ڈیلیور کر کے دکھایا. اس طرح کا ڈیلیور کر کے دکھائے نا کوئی بتائے کہ ہاں بھائی انہوں نے یہ کیا تھا, ہم نے اس سے بہتر یہ کیا. نہیں مرتضی وہاب صاحب کام تو اچھا کر رہے ہیں. نہیں, کام اچھا کر رہے ہیں, لیکن میں نے تو آپ کو بتایا نا کہ میں نہیں کہہ رہا, ورلڈ نمبر 2 میئر میں نے نہیں اس کو خطاب دیا, اس کو نیو یارک بلا کے دیا گیا. اس کو پاکستان, یہ کراچی کو 12 تیز ترین ترقی کرتے ہوئے شہر میں نے نہیں خطاب دیا, یہ انٹرنیشنلی دیا گیا. آج کراچی کدھر ہے؟ 15 سال سے حکومت تو پیپلز پارٹی کی ہے نا. آج 4 ورسٹ شہروں میں آتا ہے دنیا کے. کس میں؟ 4 ورسٹ شہروں میں. یہ کتنی تکلیف کی بات ہے. آپ یہاں کے شہریوں کو سوچیں نا, وہ بیچارے پانی کے لیے ترس رہے ہیں, پانی کے لیے کہیں دور نہیں جائیں. یہ گلستان جوہر یہ ہمارا یہ ادھر قریب میں ہی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کوئی کچی آبادی ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کوئی سلمز ہے, یہ ایک نارمل علاقہ ہے, اپارٹمنٹس بنے ہوئے ہیں, پراپر علاقہ ہے, پائپ لائنیں بچھی ہوئی ہیں, سب کچھ ہے. 10 سال سے پانی نہیں آ رہا. آپ سوچئے اگر ہماری مائیں بہنیں, جوہر کی بات کریں نادر صاحب, یہاں پہ کراچی کے کافی علاقوں میں نہیں میں نے ایک مثال دی آپ کو, میں نے ایک مثال دی, اور مثال میں نے اس علاقے کی دی جس علاقے کو ہم سلم نہیں کہتے, جس کو ہم کو کچی آبادی نہیں کہتے. کراچی تو آدھا تو سلمز میں ہے, آدھے لوگ تو ہمارے کچی آبادیوں میں رہتے ہیں. ہم ایک نارمل علاقے میں پانی نہیں دے سکتے تو کچی آبادیوں کی تو باری ہی نہیں آئے گی. تو یہ سب چیزیں ان پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. بات کر رہے ہیں, اور بہت مجھے مزہ آ رہا ہے کہ اس طرح کے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں, بنیادی طور پہ ایک پولیٹیکل ورکر ہونے کے ناطے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایم کیو ایم کو اسی طرح کے لوگوں کو آگے لے کے آنا چاہیے, جو ایک پولیٹیکل فیس ہو, جو پازیٹیولی کرٹیسزم بھی کریں اور اس کے اوپر کسی کو اعتراض بھی نہ ہو. اور بالکل اچھے ہوں گے, میں بالکل میں کہہ رہا ہوں. ڈاکٹر عمران فاروق بھی بہت اچھے تھے, وہ بہت پڑھے لکھے آدمی تھے, جس کو لندن میں جن کو قتل کروایا گیا. یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ. دیکھیں میں ایک چیز بتاؤں, بھائی ہمارے تھوڑا سا بھول رہے ہیں کہ اس سے پہلے کراچی کا میئر کون تھا, بھائی تھوڑا سا بھول رہے ہیں کہ وسیم اختر صاحب اس سے پہلے کراچی کے میئر تھے. اور جہاں تک یہ 15 دوست 2016 تک کراچی ایسا ہوسٹیج تھا کہ ایم کے ایم کا جو ملیٹنٹ ونگ تھا اس کی اجازت کے بغیر کوئی پتہ بھی نہیں ہلتا تھا. ٹھیک ہے, یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں. ایک بندہ لندن سے رات 10 بجے خطاب کرتا تھا, میڈیا کے اندر ہمت نہیں ہوتی تھی کہ 1 منٹ کے لیے اس کو کٹ کر سکے. پیپلز پارٹی کیا, ایم کے ایم کے دوست کیا, کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی یا کوئی بھی لا انفورسمنٹ ایجنسیز ایم کے ایم کا جو ملیٹنٹ ونگ تھا اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی تھی, کیونکہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر 30-35 لاشیں گرائی جاتی تھی یہاں پہ. یہ بڑا انفارچونیٹ تھا. 15 سال میں ترقی کیوں نہیں ہوئی؟ یہ اس وجہ سے نہیں ہوئی. میئر کراچی وسیم اختر صاحب کو ہٹے ہوئے میرے خیال میں 2 یا 3 سال ہوئے ہوں گے. اس کے بعد کراچی میں جو امن ہوا ہے, فری اینڈ فیئر الیکشن ہوا, کراچی کے لوگوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو سنگل لارجسٹ پارٹی کے طور پہ سامنے لے کے آئے پچھلے بلدیاتی الیکشن میں. میں کوئی پوائنٹ سکورنگ اس لیے نہیں کرنا چاہ رہا کہ کام کے اوپر اگر بات کرنا چاہتے ہیں تو پیپلز پارٹی کو کراچی میں کام کرنے کا موقع کب ملا ہے؟ اب جا کے پیپلز پارٹی کو کراچی میں کام کرنے کا موقع ملا. اور انشاءاللہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے مرتضی وہاب صاحب کو, میئر کراچی کو ٹارگٹ دیا ہے کہ کراچی کو آپ ایسا بنائیں, کراچی کے اوپر ایسا فوکس کریں, کراچی کے اوپر ایسا کام کریں کہ پیپلز پارٹی کو اس سے بہتر لوگ آئندہ الیکشن میں ووٹ کر سکیں. میں آپ کو چیلنج کر کے جا رہا ہوں
کہ کراچی میں اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا, ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہوگا, تو پاکستان پیپلز پارٹی انشاءاللہ کراچی کی سنگل لارجسٹ پارٹی بن کے سامنے آئے گی. ہم یہ نہیں کہتے کہ ساری سیٹیں ہم لیں گے, ایم کیو ایم کے دوستوں کو بھی سیٹیں ملیں گی. اچھا بدقسمتی کیا ہے کہ ایم کیو ایم کے دوست ہمیشہ ان کے ساتھ جا کے اطاعت کر. 2018 میں ایم کیو ایم کی سیٹیں چھینی گئی, ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے چھین کے پی ٹی آئی کو دی, ایم کیو ایم نے جا کے انہی سے اطاعت کر لی. جن کی سیٹیں چھینی گئی انہی سے جا کے اطاعت میں بیٹھ گئے عمران خان. سب کو پتہ ہے. دیکھیں ایسے لوگوں کو یہاں سے کراچی میں جتوایا گیا جن کی کونسلر بننے کی کیپیسٹی نہیں تھی. میں ذاتی طور پہ ایک پولیٹیکل ورکر ہونے کے ناطے ایم کیو ایم کو پاکستان کی ایک محب وطن پارٹی سمجھتا ہوں. ایم کیو ایم کے جتنی لیڈرشپ ہے میں سمجھتا ہوں موجودہ لیڈرشپ ہے جو ایک ملیٹنٹ ونگ کو چھوڑ کے جو پولیٹیکل فیس ہے, میں اس کو پاکستان کے محب وطن پاکستانی سمجھتا ہوں, سچے پاکستانی سمجھتا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان بنانے میں ان کا بڑا کردار ہے. اب ضرورت اس امر کی ہے کہ کراچی وہ کراچی تھا جہاں پہ پوری دنیا سے لوگ علم, تہذیب اور یہ ساری چیزیں سیکھنے آتے تھے, ایجوکیشن لینے آتے تھے. انگریز کراچی کے لوگوں کے لیے لکھتا تھا کہ ایگزامینر از بیٹر دین ایگزامینر. پھر کیا ہوا, یہ ان پڑھے لکھے دوستوں کو سوچنے کی ضرورت ہے نا. پھر ایم کیو ایم بنی, اچھا ایم کیو ایم بننے سے سب سے زیادہ اگر کسی کا نقصان ہوا تو کراچی کے رہنے والے لوگوں کا نقصان ہوا. یہ ایم کیو ایم بننے کے بعد ہوا نا, سارے معاملات خراب ہوئے. اس سے پہلے کچھ بھی نہیں تھا, بالکل اسٹیٹ سب کچھ چل رہا تھا. 92 میں جب حقیقی اور ایم کیو ایم کی لڑائی ہوئی, ہزاروں کی تعداد میں لوگ شہید ہوئے, دونوں طرف سے شہید ہوئے. وہ کون تھے؟ وہ کراچی کا اردو بولنے والا تھا, چاہے حقیقی کا مر رہا تھا یا ایم کیو ایم متحدہ کا مر رہا تھا. میں آج بھی سوچتا ہوں کبھی کبھی کہ عظیم احمد طارق کو کس نے مارا. میں تو نہیں کہہ رہا ہوں, آپ مصطفیٰ کمال صاحب کی ساری سٹیٹمنٹ اٹھا کے دیکھ لیں. ڈاکٹر عمران فاروق کو کس نے مارا, حکیم سعید کو کس نے مارا. یہ ساری وہ چیزیں اب بڑی مشکل سے اللہ اللہ کر کے ایم کیو ایم ان ساری چیزوں سے باہر نکل کے آج ایک پولیٹیکل فیس لے کے سامنے آئے. تو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جو ان کا جو پرانا طریقہ کار تھا اس میں یہ ان کو واپس نہیں جانا چاہیے. ایم کیو ایم کو پولیٹیکل پوری طرح سے ایم کیو ایم کو آزادی ہونی چاہیے کہ ایم کیو ایم پورے پاکستان کے اندر پولیٹکس کرے. مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ایم کیو ایم نے جب آزاد کشمیر کے اندر سے بھی سیٹیں لی, گلگت بلتستان کے اندر سے بھی سیٹیں لی, ہمیں آج بھی ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ یہ اپنے پروگرام کے ساتھ جائیں, اپنے الیکشن مینیفیسٹو کے ساتھ جائیں. وہ وقت گزر گیا کہ جب ایک سیٹ پہ 2 لاکھ ووٹ پڑ جاتے تھے, 1,75,000 ووٹ پڑ جاتے تھے. اچھا مجھے کوئی بتا دے کہ جن سیٹوں کے اوپر 1,75,000 ووٹ پڑتے تھے اب 20,000 ووٹ وہاں پہ کیسے پڑ رہے, اس وقت کیسے 1,75,000 ووٹ پڑ جاتا تھا. یہ ان دوستوں سب کو پتا ہے کیونکہ ہم بھی اسی شہر میں رہتے ہیں, یہ بھی اسی شہر میں رہتے ہیں. اب بنیادی چیز میں کہنا کیا چاہتا ہوں, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک ملک کے لارجر انٹرسٹ کے لیے, اس شہر کے لارجر انٹرسٹ کے لیے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو, چاہے ایم کیو ایم ہے, جماعت اسلامی ہے, پیپلز پارٹی ہے, باقی جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں جن کا یہاں پہ جتنا سٹیک ہے, سب کو میرے خیال میں ایک ورکنگ ریلیشن شپ ضرور آپس میں بنانی چاہیے اور ایک چارٹر سائن کرنا چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف جو الزامات لگا رہے ہیں, الزامات کی سیاست نہیں کریں گے بلکہ ہم کام کی بنیاد کے اوپر, جس طرح میرے بھائی نے بات کی, میں ان کی بات کو سیکنڈ کرتا ہوں کہ ہمیں اپنے پروگرام کے مطابق الیکشن دے کے, اپنا پروگرام دے کے الیکشن میں جانا چاہیے. ہمیں زبان کی بنیاد کے اوپر, مذہب کی بنیاد کے اوپر یا کسی اور لاسانیت کی بنیاد کے اوپر ہمیں الیکشن میں نہیں جانا چاہیے. اور پھر جب ہم جائیں گے پھر یہ شہر متاثر ہوگا, یہ شہر متاثر ہوگا, یہ صوبہ متاثر ہوگا, یہ ملک متاثر ہوگا, پھر ملک آگے نہیں جا سکتا. میں ان کی بات کو سیکنڈ کرتا ہوں کہ پاکستان کے اندر سب سے زیادہ ٹیکس دینے والا یہ شہر ہے, تو اس میں ہمیں اپنی پولیٹیکل میچورٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور ٹالرنس کے ساتھ, ہمت کے ساتھ ایک دوسرے کے مینڈیٹ کو احترام کرنا چاہیے. میں نے آپ کو مثال دی کہ 2008 میں جو الیکشن ہوا اس میں پیپلز پارٹی کو ایم کیو ایم کے دوستوں کی ضرورت نہیں تھی. آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی سچے دل کے ساتھ, صدقے دل کے ساتھ ایم کیو ایم کے جو مینڈیٹ ملے گا ہم ان کے مینڈیٹ کا احترام کریں. اچھا, آپ نے تو جماعت اسلامی کے بھی مینڈیٹ کا احترام کر رہے ہیں نا, آپ نے کہا تھا کہ جو بھی ہوگا ہم ان کا احترام کریں گے, لیکن وہ کہتی کہ ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا. ملا, ہم جماعت اسلامی کا مینڈیٹ کا احترام کرتے ہیں اور جماعت اسلامی کا مینڈیٹ ہم نے اس طرح کیا ہے کہ جب الیکشن ہوا
तो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी जमात इस्लामी कराची से आई। हमारे सीएम साहब मुराद अली शाह साहब अपनी पूरी कैबिनेट के साथ इदारा नूर हक में गए, उनको जितना मैंडेट मिला उनको मुबारक दी हमने। एमक्यूएम के दोस्तों को अगर आने वाले इलेक्शन में 2024 में जो इलेक्शन हो रहा है उसमें एमक्यूएम के लोग, कराची के लोग अगर एमक्यूएम को वोट करेंगे तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी हार और इनकी जीत को तस्लीम करेगी। लेकिन उसके लिए शर्त ये होनी चाहिए कि किसी का घोड़ा बन के, किसी स्टैब्लिशमेंट का घोड़ा बन के माजी के अंदर जिस तरह की पॉलिटिक्स होती रही इस तरह नहीं होनी चाहिए। फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, कराची से कश्मीर और कश्मीर से कश्मीर तक फ्री इलेक्शन हो, ताकि फ्री इलेक्शन ऐसा इलेक्शन हो, ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हो जिसमें पीटीआई समेत तमाम पॉलिटिकल पार्टियों को इलेक्शन में आजादाना, मुनसिफाना और गैर जानिबदाराना इलेक्शन में हिस्सा लेने का मौका मिले। फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस चीज को एक्सेप्ट करेगी अगर कराची के लोग इनको वोट करेंगे। फिलहाल तो कराची में पीपल्स पार्टी कराची की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है। बल्दियती इलेक्शन में देख लें, आइंदा इलेक्शन में दावा करके जा रहा हूं कि कराची की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी पीपल्स पार्टी बन के उभरेगी, क्योंकि पाकिस्तान कराची के लोगों को पता है, कराची के लोगों को पता है कि कराची में पीपल्स पार्टी वाहिद पॉलिटिकल पार्टी है जो चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी सबसे ज्यादा कराची के ऊपर फोकस्ड है, और इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची में सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन के सामने अब जो इलेक्शन आएंगे उसके जी बाद बिल्कुल इंशाल्लाह। चलिए ठीक है, बिल्कुल मैं नादिर साहब के पास आऊंगी, इससे पहले एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हमारे साथ। ब्रेक से पहले गुफ्तगू हो रही थी सरदार नज़ाकत साहब से। नादिर खिलजी साहब, मैं आपसे चाहूंगी कि हम कंटिन्यू करते हैं, फिर मैं सरदार साहब के पास जाऊंगी। मुझे इस बात की यकीनन खुशी हुई है कि सरदार साहब ने कहा है कि भाई एमक्यूएम को भी मौका मिलना चाहिए काम करने का, पूरे पाकिस्तान में काम करने का मौका मिलना चाहिए। और ये असल में मैं इस चीज़ के ऊपर जोर देना चाहूँगा कि यही मेन चीज़ है जो हमारे यहाँ इंटरफेरेंस होती है, और उस इंटरफेरेंस के जरिए किसी न किसी को दबाया जाता है, वो चाहे किसी भी सेक्शन ऑफ दी पावर से आए वो ताकत या वो दबाने वाला सिलसिला, लेकिन वो नहीं होना चाहिए। जब वो होता है तो उसका फिर कोई ना कोई रिएक्शन होता है। अगर आप माजी के हालात पे गौर करें ना, तो एमक्यूएम बेसिकली एक रिएक्शन था उन ज्यादतियों का, उन जुल्म का जो कि शहरी आबादी के साथ किए जा रहे थे। सबसे नंबर 1 कोटा सिस्टम था। वो कोटा सिस्टम बहुत बड़ी आवाज बना एमक्यूएम के बनने में। तो ये जो ज्यादतियां हैं, इन ज्यादतियों को अगर हम रोक लेंगे तो रद्द-ए-अमल में होने वाले काम भी रुक जाएंगे। अभी सरदार साहब ने जिक्र किया कि जब मुत्तहदा बनी उसके बाद हकीकी और मुत्तहदा के जो आपस में क्लैशेस वगैरह चल रहे, तो उसमें सबसे ज्यादा जो लॉस हुआ वो महाजिरों का खुद का अपना हुआ, जिनके लिए तंजीम बनी थी। मैं वो बातें कर रहा था, आपने बीच में उसको मुझे तस्दीक कर दी मेरी बात। ये कि देखें, अगर हम इस चीज को गौर करेंगे ना कि जुल्म और ज्यादती किसी भी सेक्शन ऑफ सोसाइटी के ऊपर ना हो, तो उसका फायदा क्या होगा मुल्क को फायदा ये होगा कि रिएक्शन में जो काम होते हैं वो नहीं होंगे। जब वो रिएक्शन में काम नहीं होंगे तो मुल्क एक सिमत में चलता रहेगा। मुल्क अपनी सिमत से, अवाम अपनी सिमत से हटेगी नहीं, गवर्नमेंट अपनी सिमत से हटेगी नहीं। ये होना चाहिए। इसकी वजह से हम अपना बहुत टाइम जाया कर चुके हैं पिछले 75 साल के अंदर। इस चीज को हमें रोकना चाहिए, हमेशा के लिए बंद करना चाहिए। इसी का वजह होती है कि अगर इंसाफ जो कहा जाता है ना कि इंसाफ हो सोसाइटी के अंदर, तो बहुत सारे काम अच्छे हो जाते हैं। वो यही वजह है। अब ये बात जो आपने कही ना कि महाजरों की आपस में लड़ाई, देखें ये भी एक पॉलिसी और एक सोच की वजह से थी। आज भी आफाक साहब महाजिर नाम को लेके बैठे हुए हैं ना, क्या मतलब ये उनकी सियासत है, वो करना चाहते हैं, वो उनकी मर्जी है। लेकिन एमक्यूएम ने क्या किया, एमक्यूएम ने सोसाइटी के हर सेक्शन को साथ लिया। आज सुराबगोट से लेके किमाड़ी से लेके किसी भी कराची के हिस्से में आप चले जाएं, बंगालियों का इलाका हो, वो पठानों पख्तूनों का इलाका हो, वो सिंधियों का इलाका हो, हर जगह एमक्यूएम मौजूद है। हर जगह एमक्यूएम के नुमाइंदे मौजूद हैं। हर जगह एमक्यूएम अपने लोगों को इलेक्शन में खड़ा कर रही है। तो ये एक ऐसी चीज है जो एक बहुत नई चीज है इस कराची की सियासत के अंदर, जो पिछले 7-8 साल में 10 साल में एमक्यूएम ने
या पीएसपी में जो लोग थे उन्होंने एमकेएम के साथ जो शमूलियत कर ली, इसको मैंने आपसे पहले कहा ये हमारा अंदरूनी मामला है, इसमें किसी को एतराज नहीं होना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, ये हमारी एक पॉलिसी है, हमने उसको सोच समझ के सब सेक्शन ऑफ सोसाइटी को जोड़ा है और उनको हम साथ लेके चल रहे हैं। तो ये चीज जो है ना, इसमें रद्देअमल वाला काम ये किया जाता है, जिसकी वजह से सारा का सारा मामला खराब होता है। जहां तक हमारे भाई ने कहा कि कराची के अंदर 2016 तक जो कत्ल वगारत चल रही थी और बोरी वाली लाशें थी और ये सब चीजें थी, देखें क्या बोरी बंद लाशें हमने दी, हमें तो दी गई बोरी बंद लाशें। पक्का किला कौन भूला है, सुराब कोट कौन भूला है, कस्बा कौन भूला है, ये सब चीजें हमारी तारीख का, कराची की तारीख का हिस्सा है, पाकिस्तान की तारीख का हिस्सा है। ये चीजें मैंने आपको बार बार जो बात कह रहा हूँ ना कि रद्द-ए-अमल, ये चीजें नहीं होनी चाहिए, इन चीजों को हमें रोकना है। अगर हम रोक लेंगे तो फिर इंशाल्लाह ताला हमारी डायरेक्शन सही हो जाएगी। लेकिन अगर आप ये देखें कि कराची को पूरे सिंध का 2% पानी मिलता है, तो पूरे सिंध में पानी आता है उसका 2% कराची को मिलता है। कराची की आबादी कितनी है, हम तो 50% कहते हैं, बड़ी मुश्किल से अब इन्होंने 2 करोड़ 3 लाख पे आके ये चीज मानी गई है। इस पर ये भी अगर आप देख लें तो ये तकरीबन 35% बनती है कराची, 35% को आप 2% पानी दे रहे हैं। अगर मैं इनकी बात मान लूं फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट कि 2016 तक सारी बुराइयों की वजह एमकेएम थी, तो भाई इंटीरियर सिंध के अंदर लोगों ने क्या कसूर किया था? वहां तो दूध की नहरें बह रही होनी चाहिए थी, वहां तो सब पक्की सड़कें होनी चाहिए थी, वहां तो सब पानी होना चाहिए था। वहां क्यों हमारे बच्चों में के पास शलवार है तो कमीज नहीं है, कमीज है तो शलवार नहीं है? वहां क्यों विटामिन डी की कमी है? वहां क्यों बच्चों को नाइट ब्लाइंडनेस है? ये सारे मसाइल। वहां तालीम इतनी कम क्यों है? 90% स्कूल जो है वो देही इलाकों में है, लेकिन 90% आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन भी देही इलाकों में। ये कितना बड़ा अलमिया है। तो इंटीरियर सिंध की बात कर रहा हूं ना मैं, प्राइमरी स्कूल जो है 90% हमारे देही सिंध में है जी। लेकिन उसके बावजूद सिंध पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा बन चुका है जो नंबर ऑफ आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन है, और पाकिस्तान दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क है आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन के अंदर, जिसमें सिंध का बहुत बड़ा हाथ है। 70 लाख के करीब बच्चे जो स्कूल गोइंग एज के हैं वो स्कूल नहीं जाते हैं। तो ये तो इंटीरियर सिंध में ऐसा क्यों है? एमकेएम उसकी जिम्मेदार भी है। मतलब आप स्केपगोट नहीं ढूंढें, आप किसी को मोर्दे इल्जाम फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट नहीं करें, आप रियलिटी पे बात करें, हम इनके साथ खड़े होंगे। रियलिटी पे बात करें, सच्ची बात करें, हम इनके साथ खड़े होंगे, हम इनका साथ देंगे। हम वो लोग हैं जिन्होंने जमात इस्लामी जो हमें उठते बैठते हमें बुराइयां करते हैं, उनका नुमाइंदा यहाँ नहीं है, तो मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा, मुख्तसर बात करूंगा। हम उनके एहतजाज में जो उन्होंने धरना दिया हुआ था 28 दिन का, हम उसमें जाके बैठे थे, अपना झंडा लेकर नहीं गए थे, कराची के लिए गए थे, कराची के मुतालबात के लिए गए थे। वो हमारे धरने में नहीं आए, लेकिन हम गए थे। देखिए ये बात ना करें पीएसपी और एमकेएम, हम एक ही हैं। पीएसपी हाँ, बैठी थी, हम एक ही हैं। बहुत मालूमात है ना। देखिए मैं मुदाखलत नहीं कर रहा, तो मैं कहता हूँ कि आप भी मुदाखलत, मुझे बात करने दें। मसला ये होता है कि हमारे यहाँ कोशिश ये की जाती है कि जब आपके पास लॉजिक और पॉइंट्स नहीं होते ना, तो आप दूसरे को बात करने से रोकते हैं। ऐसा ना करें। नहीं, वैसे इनकी बात भी हकीकत है, उस वक्त एमकेएम नहीं थी, उस वक्त पीएसपी थी। तो वो कौन है आज? सीनियर डिप्टी कन्वीनर है पाकिस्तान। बिल्कुल जाहिर, अब हैं, बिल्कुल है ना। तो वो पॉलिसियां बना रहे हैं, पॉलिसी मेकिंग में वो शामिल हैं, सबसे ज्यादा वोकल आवाज हैं। तो उनकी क्या किया, कराची के लिए खड़े हुए उनके साथ जाके। ऐसा नहीं है, आज भी देख लें जो हमने एहतजाज किया फलस्तीन के ऊपर, पूरी कराची की हर पार्टी को दावत दी। कौन नहीं आया? पीपल्स पार्टी नहीं आई। कौन नहीं आया? जमात इस्लामी नहीं आई। हमने तो हर एक को जाके दावत दी। तो हम सबको लेके चलने की पॉलिसी के ऊपर चलते हैं, सिर्फ कराची के लिए। और मैं आपसे ये कहूं कि ये इन्होंने जो बात कही है ना कि कराची के लोग पीपल्स पार्टी को वोट देंगे और पीपल्स पार्टी ये करेगी और वो करेगी और इतनी सीटें जीतेगी, खुदारा कराची के लोगों की इंटेलिजेंस को चैलेंज ना करें। कराची के लोगों को इतना बड़ा आप चैलेंज मत दें। अच्छा। ये वो क्या आप समझते हैं कि उनको नजर नहीं आ रहा कि यहाँ पे पानी क्यों नहीं मिल रहा? उनको नजर नहीं आ रहा कि करोड़ों रुपए का मुफ्त पानी जो अल्लाह ताला मुफ्त में दे रहा है, वो पानी करोड़ों रुपए का बेचा जा रहा है। 50 करोड़ का सुराबकोट में पानी सिर्फ बेचा जाता है। बल्दियां में जाके देख लें, हर जगह पूरे कराची में आपको सड़कों का बेड़ा गर्क कर दिया टैंकरों ने। हकीकत है, लेकिन अभी जब से कादिर मंदू खेल साहब आए थे बल्दिया में, उन्होंने काफी वहाँ पे प्लांट्स वगैरह भी लगाए थे और वहाँ पे पानी की लाइंस वगैरह कनेक्शन दिया है। थोड़ा बहुत अब बेहतर है वहाँ के मामला। जी, मैंने वहाँ पे काम किया है, 2 महीने काम किया वहाँ पे बल्दिया में। हमने कराची के लोगों को नहीं, कराची के लोग पीपल्स पार्टी के साथ है। आज मेयर कराची कौन है?
कराची का नुमाइंदा है, कराची का जो जिसकी बाय बर्थ जो कराची का है वो कराची का मेयर है। इसमें कोई वो नहीं है कि हम कराची वालों ने पीपल्स पार्टी को वोट किए भाई। पीपल्स पार्टी बल्दियाती इलेक्शन में सबसे ज्यादा सीटें लेके आई है। तो अब इलेक्शन होगा, यहीं पे आप इलेक्शन के तीसरे दिन भाई को बुला लें और फिर देख लीजिएगा पीपल्स पार्टी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन के सामने आएगी। पीपल्स पार्टी एनए की 11 से 12 सीटें लेगी। 10 से ज्यादा सीटें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आएंगी कराची से। मैं आपको चैलेंज करके जा रहा हूँ। चैलेंज हो गया है नादर साहब, चैलेंज हो रहा है 10 से 12 कराची में। देखिए मैं आपको बताऊं, मैं पीपल्स पार्टी का मीडिया रिप्रेजेंटेटिव हूँ। मैं मुख्तलिफ जगहों पे जाता हूँ, मुख्तलिफ जगहों को लोगों को सुनता हूँ। लोगों को बिल्कुल इस चीज का इदराक है कि पीपल्स पार्टी कराची की वाहिद पॉलिटिकल पार्टी है जो सारी इकाइयों को साथ लेके चल रही है, सबको साथ लेके चलती है। पीपल्स पार्टी टॉलरेंस का मुजाहरा करती है, पीपल्स पार्टी रिकंसिलिएशन का मुजाहरा करती है। इसलिए कराची के लोगों ने फैसला किया है बल्दियाती इलेक्शन में कि हम मजहबी जमात को भी वोट नहीं करेंगे, हम एमक्यूएम को भी वोट नहीं करेंगे। एमक्यूएम को पता था, तो बाइकॉट नहीं एमक्यूएम के दोस्तों को पता था हमें कितनी देखिए सीटें मैं एक मिलेंगी। छोटी सी बात कह दूं, मैं छोटी सी बात कहता हूं। अच्छा, छोटी सी बात कहता हूं, छोटी सी बात। रनी कहा था कि आप लोगों को पता था कि आप लोगों को कितने वोट मिलेंगे, इसलिए शायद बाइकॉट करना पड़ा मजबूरन। देखिए सब्जेक्टिव गुफ्तगू से टाइम बहुत शॉर्ट है, सब्जेक्टिव गुफ्तगू से हम नतीजे पे नहीं पहुंच सकते। ऑब्जेक्टिव गुफ्तगू करें, मैंने फैक्ट्स एंड फिगर्स आपके सामने रखे। कराची में क्या हालात हैं, कराची में पानी कितना आ रहा है, कराची के अंदर किस तरह के डिलीवरी दी गई है, इनकी बात ये ऑब्जेक्टिव बात करें। इनकी बात हवा में बात करें, तारे तोड़ के ले आएंगे। देखिए भाई ले आए यार, तारे तोड़ के। कराची में पानी का इशूज है, पता नहीं रोटी नहीं खाते। पीपल्स पार्टी के साथ भी ऐसे ही है, एमक्यूएम के साथ जमाते इस्लामी पानी तो सबके घरों में पानी ये थोड़ी पूछ के जाता है कि मैं एमक्यूएम के घर जा रहा हूँ और पीपल्स पार्टी के घर नहीं जाऊंगा, वो तो सबका मसला है। लेकिन एक चीज जहाँ पे थोड़ा सा क्रेडिट देने की बात है, क्या ही अच्छा होता कि यूएनडीपी की रिपोर्ट पढ़ लेते कि सिंध वाहिद सूबा पाकिस्तान का जिसमें हेल्थ सेक्टर में सबसे ज्यादा काम किया है। आज पूरी दुनिया से लोग आके सिंध से इलाज करवाते हैं। मैं तो नहीं कह रहा हूँ, आप यहाँ से 5 मिनट 10 मिनट की ड्राइव पे हमारा चेस्ट पेन यूनिट खड़ा है। आप NICVD कराची 15 मिनट की ड्राइव पे अब्बासी अस्पताल भी खड़ा हुआ है ना, वहाँ जाके देख लेना। अब्बासी अस्पताल भी हमारा है भाई, आप ही का है ना। क्या हालात है वहाँ पे? अब्बासी अभी आप चलें, अभी मुर्तजाबाद के आने के बाद आप जाके देखें अब्बासी शहीद हॉस्पिटल। मैं तो रोज जाता हूँ हमारे भाई, वो थोड़ी है कि अभी आप लास्ट कब गए नादर साहब, कितना टाइम हुआ आपको गए? मैं इनको अब्बासी कब गए थे? 4 दिन पहले, 4 दिन पहले बोल। अच्छा मैं भाई को कहता हूँ कि जो इनकी अब्बासी शहीद के हवाले से रिजर्वेशन है, ये मुझे व्हाट्सएप करें, मैं मुर्तजा आप सबसे बात करूंगा। और आपकी जो भी रिजर्वेशंस है वो सब आप शेयर बात करें ना, इनको भी हक पहुंचता है। आज मुर्तजा बाब कराची में सिर्फ सरदार नजाकत का या पीपल्स पार्टी का मेयर नहीं है, वो कराची के हर इलाके और सही बात है। जिसको जो इशू है आप उनसे बात करें, हो सकता है कि उनके में ना वो चीज बेहतर हो जाए। यूनिवर्सिटी रोड खुदी हुई कितना टाइम हो गया? 1.5 साल हो गया ना भाई, काम हो रहा है ना उसके ऊपर। काम तो देखें ना, अब आप काम भी नहीं होने दे रहे। मुस्तफा भाई के वक्त में जब काम होता था तो 24 घंटे होता था, 3 शिफ्टों में काम। क्यों? लोगों को तकलीफ थी। नहीं, यहाँ पे भी सुबह और रात में काम हो रहा है, लेट नाइट काम और रात में जो काम हो रहा है वो आप जाके देखेंगे, मीडिया के आदमी हैं। उस वक्त एमक्यूएम जो काम करती थी, जो वो काम करती थी, नहीं मुस्तफा कमाल साहब के दौर में भी काम हुआ है। आखिरी स्टेटमेंट ये देना चाह रहा हूँ कि कराची के अंदर फ्री एंड फेयर इलेक्शन होना चाहिए। एमक्यूएम, पीपल्स पार्टी, पीटीआई, मुस्लिम लीग नून या जमात इस्लामी, तमाम पॉलिटिकल पार्टी को इक्वली लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए। उसके बाद कराची के लोगों को हक पहुंचता है कि कराची के लोग उसको वोट करें। कराची के लोग इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी को, हर वक्त पीपल्स पार्टी की जो बात लगाई हुई है ना, कराची सिंध के अंदर, पूरे सिंध में पूरी एडमिनिस्ट्रेशन आज किसके हाथ में है? डीसी, एसी, सारे महकमे, हर चीज नहीं। निगरान सेटअप किसका है? निगरान सेटअप भी आपको पता है, सारा गवर्नर के हाथ में कुछ नहीं होता, आला के हाथ में होता सारा कुछ। सारे एसी, डीसी, हर SHO, SSP, SP, सबके सब पीपल्स। मेरी बात ये सुन नहीं सकते, गवर्नर जिसका है मेरी बात ये इस तरह सुन नहीं सकते क्योंकि मैं ऑब्जेक्टिव बात कर रहा हूँ, ऑब्जेक्टिव बात कर रहा हूँ। एक और प्रोग्राम कर दे। ये सारी एडमिनिस्ट्रेशन इनके हाथ में है, तो फेयर एंड फ्री इलेक्शन कराना भी इनकी जिम्मेदारी है, लेवल प्लेइंग फील्ड इनके इख्तियार में है। ठीक है, बहुत शुक्रिया नाज़िर खिलजी साहब आपका, सरदार नज़ाकत साहब आप लोगों का शुक्रिया, आप लोग आए, अपना कीमती टाइम निकाल के प्रोग्राम में गुफ्तगू की। उम्मीद करती हूँ नाज़रीन कि हमारा प्रोग्राम अच्छा लगा। इसी के साथ अपनी मेज़बान ने इजाज़त।
مجھے، میرے مہمانوں کو، میری ٹیم کو دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.